آج کس بزم کے جن کی زیر صدارت ہو رہی ہے اور سرپرست اعلیٰ ہیں میری برات محترم میاں افضل حسین طارق صاحب، آپ تشریف لاتے ہیں اور آ کے اپنی گفتگو سے نوازتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے نہایت قابل احترام علماء حضرات، مہمانان گرامی اور میری بچیوں، یہ جو گھر آپ دیکھ رہی ہیں، میں نے 65 سال اس میں گزارے ہیں۔ جب یہ گھر میں چھوڑنے لگا تو چند مجبوریاں آ گئیں کہ یہاں کار نہیں آتی تھی، یہ ہماری فیملی بڑھ گئی اور یہ چھوٹا ہو گیا۔ اس وقت میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ میں اسے بیچوں گا تو نہیں، میں اسے کسی اسلامک پرپس کے لیے دوں گا۔ تو سب سے پہلے میرے ذہن میں مسجد کا خیال آیا۔ جب مسجد کا خیال آیا تو اسی وقت مجھے ایک کلک ہوئی، یہاں پر ایک گلی صرف یہاں سے نکلتی ہے اور اس کے آگے مولانا محمد یوسف صاحب کی مسجد ہے۔ تو اتنی نزدیک مسجد اگر ہوگی تو شاید وہ اپنی افادیت جو ہے وہ نہ دے سکے۔ تو پھر کچھ دن بعد یہی آیا کہ میں اسے 10 بناؤں گا۔ جب ہم نے یہ خالی کیا 2006-07 میں، تو سائرہ نے، یہ اس وقت اسلام آباد تھی، انہوں نے ترکی کی جو سکول بنا رہے تھے ان سے بات ہوئی، تو ہم نے یہ ترکی والوں کو ان کی مرضی کے مطابق بنا کر دیا اور یہ ان کے حوالے کر دیا۔ ترکی میں یہ جو پچھلے سالوں میں انقلاب آیا ہے، اس سے وہ تنظیم جو بہر اپنے سکول بناتی تھی اسے گرفتار کیا گیا اور ان کے فنڈ وغیرہ بھی جو تھے وہ منمد ہو گئے۔ تو میں ایک جو میری خواہش تھی وہ پوری نہ ہوئی اور میں پھر اسی طرح انہی چکروں میں پڑ گیا۔ تو اس کے بعد میری ایک دن ملاقات حافظ شبیر احمد صاحب سے ہوئی۔ یہ بالکل تھوڑے سے دنوں کی بات ہے، میرے خیال میں ماسٹر حافظ صاحب کوئی مہینے کی بات ہے۔ انہوں نے یہ سب کچھ مجھے جو انہوں نے یہاں پر اب بیان کیا ہے، مجھے یہ انہوں نے دکھایا، ہم اس طرح کا ایک اسکول بنائیں گے، اس میں دینی بھی ہوگی، دنیاوی بھی ہوگی، اس میں ڈگری بھی ہوں گی، اس میں اسلام بھی ہوگا، اس میں قرآن مجید بھی حفظ ہوگا۔ تو میں ان کی بات کو بالکل مان گیا اور آج اللہ کے فضل سے 1 مہینے کے اندر ہم نے جو یہ خستہ حالی میں تھا اسے عصر نو پر تیار کیا اور اب یہ حافظ صاحب کے حوالے کر دیا۔ انشاءاللہ تعالی جو کچھ اس کا خرچ ہوگا وہ میرا ان کے ساتھ طے ہو گیا ہے اور آپ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ
इसको के लिए दुआ करें और अपनी पूरी सही करें कि इसके लिए हम कामयाब हो सकें। सायरा ने एक बात की है कि एक काम जो है वो उसका शुरू करना बड़ा आसान है, लेकिन उसकी तकमील करनी बहुत मुश्किल है। ये एक और है, एक चीनी फिलासफर था, और फिलासफर जो होते हैं उनको अगर देखा जाए तो उनके जो भी अक़वाल हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। तो मौलाना ने यहाँ पर जो तकरीर की है वो बड़ी दिल फरेब भी थी और उनको भी गरमा देने वाली थी। मैं ये मौलाना साहब से कहूँगा कि ये अपनी तकरीर ज़रूर याद रखें, ताकि जो भी काम हम करें ये चीज़ जो आज हम यहाँ कह रहे हैं या उसकी हम तकमील करें। बहरहाल हर मुश्किल काम आसान हो जाता है जब आदमी उसको एक कमिटमेंट समझ ले, तो वो बड़ा ही आसान हो जाता है। तो मैं आने वाले सब मेहमानों को शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह खैर करे मैं वो दिन भी देखूँ यहाँ जब कैंवोकेशन हो और इनाम तकसीमात हो। खुदा हाफ़िज़। अभी इंशाअल्लाह ताला इफ्तिताई तकरीब में जो ओपनिंग सेरेमनी फीता काटने की है वो होगी, वो आज की हमारी नशिस्त का आखिरी हिस्सा है। तो इंशाअल्लाह ताला मियाँ साहब बाजी और बाकी हमारे जो फैमिली के मेंबर हैं, यानी हमारी मकामी जो फैमिली है, मैं मुनासिब समझता हूँ कि वही इसको सर अंजाम दें। तो बच्चियाँ एहतमाम कर रही हैं, अभी हम उधर जाएंगे तो वो फीता काट के बाकायदा वहाँ पे दुआ होगी और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला ये सिलसिला शुरू हो जाएगा आगे इंशाअल्लाह। बाकी बच्चियों के मैनेज करने तक मैं ऐलान कर रहा हूँ कि कल से इंशाअल्लाह ताला दफ्तर सुबह 7 बजे रूटीन से खुल जाएगा। वो तमाम अहबाब जो बच्चियों को, बेटियों को इस इदारे में दाखिल करवाना चाहें उनके लिए दाखिला जारी है, खुल गया है। अपनी बच्चियों को, बहनों को, बेटियों को यहाँ पे दाखिल करवाएँ ताकि हम ठीक है। यहाँ से अब टीचर अंदर लाइटें नहीं है, लाइट खराब है अपनी जगह पे नहीं, इस साइड पे तुम्हारी दुआ करेंगे। आराम से खदीजा, उधर इधर सामने इधर खड़े हो जाओ आप। पीछे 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 इधर आ जाओ, इधर नीचे। आप भी साथ टेक लगाओ, आप भी मुझे भी दे। शॉपर नहीं है, हाथों में पकड़ो, मरबत जरूरत है, इन्हें साइड पे काट लो। ठीक है, शॉपर के अंदर से पकड़ के थोड़ा थोड़ा फेंकना, ज़्यादा नहीं मारने। या आराम से थोड़े मेरा वाला शॉपर के आप इसमें ना सब हुआ है ना, थोड़े थोड़े फेंकना। थोड़े थोड़े से अच्छा, तालियां भी बजानी है जब वो इफ्तार करेंगे। सीधे से काट लेना, उसमें क्लैपिंग करनी है। चांद साहब
यहाँ पे देख लेते हैं अच्छा छोड़ जाइए साइड पे लेना हड्डी ज़रूरी नहीं मेरी ज़रूरी है जी नहीं नहीं थोड़ा ही हो जाना मोबाइल ना तस्वीर भी बनानी मूवी भी बनानी है ना फिर थोड़ा पीछे हो जाएगा पीछे हो ना थोड़ा चलान से जोहा के साथ मिलके पहन नाम नीचे से ना उठाओ नीचे से ना नीचे से नहीं उठा मैंने आपको दिए नहीं कुछ साइड पे और दे दें चलो अंदर ये जो ये लो यार ये आ रहा तो लगे भी आंखें हैं लो जो आ जाओ नहीं नहीं लेट भी दे आप फेंके थोड़ा थोड़ा पीछे हो जाओ अंदर आ जाए अंदर आ जाए ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਪੋਤਰੀ ਹੈ ਇਹ ਪੋਤਰੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ मेरे तज्जी पे ओए नीचे से उठा नीचे से बैठ